یو د میل جی ملګرو دینا علاوه زموږ سره اوس چې کوم نور نیوز ریپورټس دي نو هغې کې زموږ سره د پاکستان انټرنیشنل سکول ریاض سعودي عربیا کې یو دستوره شوې وه او هغې کې د پاکستان ایمبیسي ریاض سعودي عربیا او د پاکستان انټرنیشنل سکول ریاض سعودي عربیا کوم چې ناصریه ریاض کې دی هغې کې یو دستوره شوه په هغې باندې هم زمونږ بیورو چیف رانا عظیم رپورټ تیار کړی دی نو راځئ چې پاکستان انټرنیشنل سکول ریاض سعودي عربیا کې دا کومه دستوره شوه چې هغه وګورو. सऊदी अरब के दारकूमत रियाद में सफारतखाना पाकिस्तान के ज़ेर एहतमाम पाकिस्तान इंटरनेशनल स्कूल नासरिया की जानिब से एजुकेशन कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया, जिसका इफ्तिताह नायब सफीर मौज़म अली ने किया। एजुकेशन कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान समेत दुनिया भर की यूनिवर्सिटियों की जानिब से स्टॉल्स लगाए गए, जिन पर सैकड़ों की तादाद में तलबा और वालिदैन ने हाई एजुकेशन के हसूल और दीगर सहूलियात के हवाले से आगाही हासिल की। सफारतखाना पाकिस्तान के लिंक ऑफिसर मोहम्मद मासूम, प्रिंसिपल पाकिस्तान इंटरनेशनल स्कूल नासरिया के प्रिंसिपल बदर मुनीर, प्रोफेसर अनवारुल हक समेत दीगर का कहना था कि सऊदी अरब में हजारों पाकिस्तानी तलबा हर साल इंटरमीडिएट के इम्तिहानात के बाद बैनुल अक़वामी यूनिवर्सिटियों का रुख करते हैं। एजुकेशन कॉन्फ्रेंस में एक छत तले 30 से ज़ायद यूनिवर्सिटियों को लाने का मकसद था कि तलबा को बेहतर अंदाज में रहनुमाई हासिल हो सके और वो अपनी तालीमी सरगर्मियों को भरपूर अंदाज से जारी रखें। जो हमारे बच्चे हैं जिन्होंने FSC के बाद आगे हायर एजुकेशन हासिल करनी है उनको प्रॉपर गाइडेंस फराहम करेंगे एंड वी हैव रिसीव्ड ए वेरी गुड रिस्पांस और हम उम्मीद करते हैं कि इंशाल्लाह बाइसर फ्यूचर में भी इस तरह की एग्जीबिशंस का इनेकाद करता रहेगा ताकि बच्चों को गाइडेंस मिलती रहे। हमारी कम्युनिटी के बच्चे हैं जिनको हायर स्टडीज के लिए इश्यूज होते हैं, जिन्हें नहीं पता होता कि उन्हें कहाँ पे जाना है, कहाँ पे एडमिशन लेना है, और कुछ स्टूडेंट्स ऐसे भी हैं जो पाकिस्तान वापस नहीं जाना चाहते कुछ इश्यूज की वजह से। तो हमने इनके लिए एक एजुकेशन कॉन्फ्रेंस आज ऑर्गेनाइज की है जिसमें काफी सारी यूनिवर्सिटीज आई हैं, जिसमें पाकिस्तान की यूनिवर्सिटीज भी हैं, सऊदी अरब की यूनिवर्सिटीज भी हैं और इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज भी हैं, जो बच्चों को और उनके पेरेंट्स को बताएंगी कि किस तरीके से वो सऊदी अरब में रहते हुए हायर स्टडीज हासिल कर सकते हैं। जी مینا والو تاسو رپورټ وکړو د پاکستان انټرنیشنل سکول ریاض سعودي عربیا کې دا پروګرام شو په دې غرض باندې شو چې د ډیرو ملکونو چې کوم یونیورسيټیز دي دا وي نمائندگان راغلي او کوم الکان چې د سیکنډ ایئر د FAC یا د FA نه فارغ شي او بیا یونیورسيټي ته شي نو دا ډیر یونیورسيټي نمائندگان راغلي او هغه معلومات ورکول چې کوم یونیورسيټي چې د کیمپس په سعودي عربیا کې موجود دي او دا الکان التتلری شي د دین علاوه بهر ملکونو کې چې کوم یونیورسيټیز دي او په اسانه طریقه باندې پکې د اډمیشن ملاويږي نو هغه حواله سره د معلومات سټوډنټس ته او د هغه پیرنټس ته د معلومات ورکړو په پاکستان انټرنیشنل سکول ریاض سعودي عربیا کې او په دې کې د نائب سفیر چې په ریاض سعودي عربیا کې هغه د پروګرام د دستوري مشر ملمو د رپورټ مونږ ته رانا عظیم زموږ بیورو چیف چې هغه را لېږلی و